प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम साबिक़े और लाहिक़े, वाहिद जमा और तज़कीर व तानीस यानी मुज़क्कर मुअन्नस बताएंगे। तो चलिए सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि साबिक़ा किसे कहते हैं। साबिक़े ऐसे हरूफ जो किसी लफ्ज़ के शुरू में जोड़ दिए जाएं और उस लफ्ज़ का हिस्सा बन जाएं, साबिक़े कहलाते हैं। ऐसे लफ्ज़ों को मुरक्कब भी कहते हैं। अब यहाँ मैं आपको कुछ अल्फाज बताऊँगी जिनमें असल लफ्ज़ में शुरू में इजाफ़ा कर दिया गया है। कुछ अल्फाज का इजाफ़ा करके उन्हें साबिक़ा बनाया गया है। जैसे अनमोल, अनमोल में हमने शुरू में अन जोड़ दिया, मोल में अन जोड़ दिया, तो अन क्या है? साबिक़ा है। तो शुरू में जो अल्फाज जोड़े जाते हैं असल लफ्ज़ों में उन्हें कहते हैं साबिक़ा। इसी तरह कुछ और अल्फाज भी हम देखते चलेंगे। बा अदब, अदब में बा जोड़ दिया है यहाँ। बेशक, बेशक में बे, शक में बे जोड़ दिया तो बेशक बन गया। बे क्या है यहाँ? साबिक़ा। इसी तरह बू में खुश जोड़ दें तो खुशबू बन जाता है। हम सफ़र, हम सफ़र में हम जोड़ दिया तो ये हम क्या है? सफ़र। तो सफ़र आप जानते हैं सफ़र किसे कहते हैं। इसी तरह हम इसमें हम जोड़ देते हैं तो ये हम सफ़र हो गया। तो यहाँ पे हम क्या है? साबिक़ा है। जो शुरू में जोड़ दिया, असल लफ्ज़ के शुरू में जो हम कुछ लफ्ज़ जोड़ देते हैं तो उसे कहते हैं साबिक़ा। गैर हाजिर, गैर हाजिर में गैर साबिक़ा है। अदम एतमाद, अदम एतमाद में अदम क्या है? जो हमने पहले जोड़ा है ये साबिक़ा है। अनपढ़, अनपढ़ में अन साबिक़ा। बाशऊर, बाशऊर में बा साबिक़ा है। बेवजह, खुश दिल। हम राज, ला वारिस। गैर ज़रूरी, अदम मौजूदगी। अनजान, बा अमल, बेशुमार। खुश मिजाज, हम जमात। ला वलद, गैर मामूली, अदम दिलचस्पी। अब आपको बखूबी अंदाज़ा हो गया होगा इस बात का कि साबिक़ा किसे कहते हैं। अब इसके साथ ही हम लाहिक़े के मुताल्लिक़ भी आपको बताते हैं। लाहिक़े ऐसे हुरूफ जो किसी लफ्ज़ के आखिर में जोड़ दिए जाएं और उस लफ्ज़ का हिस्सा बन जाएं, लाहिक़े कहलाते हैं। जैसे रूह अफ़ज़ा, अब इसमें रूह में अफ़ज़ा जोड़ दिया है, बाद में अफ़ज़ा जोड़ा है तो ये अफ़ज़ा क्या है? ये लाहिक़ा है। इसी तरह हैरत अंगेज़, अंगेज़ क्या है यहाँ? लाहिक़ा। गाड़ी बान, गाड़ी में क्या जोड़ा? बान, तो ये बान जो है वो लाहिक़ा है। इसी तरह क़ैद खाना, गम ख्वार, माल दार, तजुर्बा कार, ईद गाह, ज़रूरतमंद, अफसोसनाक, नामवर, पायाब। हौसला अफ़ज़ा, दहशत अंगेज़, बाग़बान, डाक खाना, शीर ख्वार, चौकीदार। काश्तकार, शिकार गाह, अक़लमंद, ख़तरनाक, ताकतवर, फ़तह याब, हिम्मत अफ़ज़ा, दर्द अंगेज़, दरबान, गुसल खाना, नमक ख्वार, राजदार, फ़नकार, नुमाइश गाह, सेहतमंद, हैरतनाक, पेशावर, नायाब। इसलिए मैं इन अल्फाज को तोड़ तोड़ के मैंने इनको पढ़ा है ताकि आप बखूबी समझ जाएं कि ये बाद में जो अल्फाज जोड़े गए हैं असल लफ्ज़ में वो क्या है? लाहिक़ा। अब लाहिक़ा और साबिक़ा समझने के बाद वाहिद जमा समझ लेते हैं। वाहिद, वाहिद वो इस्म है जो सिर्फ़ एक शख्स, चीज़ या जगह को ज़ाहिर करे। जैसे किताब, मकान, हैवान, मदरसा, लड़का, औरत वग़ैरह। इस तरह जमा देखते हैं। जमा किसे कहते हैं? वो इस्म है जिससे एक से ज़्यादा अशख़ास, चीज़ें या जगहें समझी जाएं। जैसे किताबें, मकानात, हैवानात, मदारिस, लड़के
عورتیں وغیرہ۔ واحد الفاظ کی جمع عموماً 2 طریقوں سے بنائی جاتی ہے۔ پہلا ہندی کا طریقہ، جیسے کتاب سے کتابیں، مکان سے مکانوں، مدرسہ سے مدرسے یا مدرسوں۔ دوسرا طریقہ فارسی یا عربی زبان کے مطابق ہے، جیسے کتاب سے کتب، مکان سے مکانات، مدرسہ سے مدارس وغیرہ۔ اب واحد اور جمع کی تعریف سمجھنے کے بعد اب کچھ مثالیں سمجھ لیجئے جو فارسی یا عربی طریقے پر واحد الفاظ کی جمع کی مثال ہے۔ واحد ہے آلہ اور جمع ہے آلات، یعنی ایک کالم ہم نے بنایا ہے، اس میں ایک طرف واحد لکھا ہے، دوسری طرف جمع۔ اب آپ سنیں، آلہ آلہ، اس کی جمع بھی آلہ ہی ہوگی۔ آیت آیات، اب پہلے میں واحد بول رہی ہوں، پھر اس کے بعد جمع۔ احسان احسانات، اخبار اخبارات، استاد اساتذہ، آفت آفات، امیر امراء، اشتہار اشتہارات، اثر آثار، باغ باغات، بیگم بیگمات، تاجر تجار، ترجمہ تراجم، تصویر تصاویر، تحفہ تحائف، تعلیم تعلیمات، تصنیف تصنیفات، تکلیف تکالیف، جسم اجسام، خاتون خواتین، خط خطوط، دفتر دفاتر، رباعی رباعیات، روح ارواح، زائر زائرین، سبب اسباب، سبق اسباق، سلطان سلاطین، شاعر شعراء، شریف شرفاء۔ یہ تھے کچھ الفاظ جنہیں واحد اور جمع، جن کی واحد کی جمع بنائی گئی تھی، اور یہ اس میں طریقہ کون سے اختیار کیا گیا تھا؟ فارسی یا عربی طریقے پر واحد الفاظ کی یہ جمع بنائی گئی تھی۔ اب چلیے ہم مذکر مؤنث یا تذکیر و تانیث کو سمجھ لیتے ہیں۔ مذکر یا تذکیر اس اسم کو کہتے ہیں جس کو عام طور پر نر کہا جاتا ہے۔ اسی طرح ہر وہ اسم جاندار جو مادہ ہے اسے مؤنث یا تانیث کہتے ہیں۔ ذیل میں مذکر اور مؤنث کی کچھ مثالیں لکھی جاتی ہیں، تب آپ سنیں بغور، میں یہاں آپ کو بتاتی ہوں۔ اس میں بھی ایک کالم بنائیں گے ہم، ایک طرف مذکر لکھا ہے اور ایک طرف مؤنث۔ آپ اسکرین پہ دیکھیں گے، آپ کو نظر آئے گا۔ باپ یہ کیا ہے؟ مذکر ہے، اس کا مؤنث کیا ہوگا؟ ماں۔ اسی طرح میاں بیوی، بھائی بہن، ماموں ممانی، بکرا بکری، دولہا دلہن، مرد عورت، لڑکا لڑکی، بیل گائے، مرغا مرغی، شہزادہ شہزادی، گھوڑا گھوڑی، استاد استانی، سید سیدانی یا سیدہ، دیور دیورانی، شیر شیرنی، اونٹ اونٹنی، راجا رانی، دھوبی دھوبن، خادم خادمہ، معلم معلمہ، شاعر شاعرہ، ملازم ملازمہ، حسین حسین حسینہ، والد والدہ، جمیل جمیلہ، مکرم مکرمہ، ناگ ناگن، درزی درزن، جیٹھ جیٹھانی۔ اسی طرح بے جان چیزیں بھی مذکر اور مؤنث ہوتی ہیں، جیسے پہاڑ پہاڑی، کٹورا کٹوری، لوٹا لٹیا، دیگ دیگچی وغیرہ۔ اب آج کی ویڈیو ہم یہیں ختم کرتے ہیں۔ اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو کچھ اور چیزیں، کچھ نئی چیزیں اور بتائیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔